बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब चैनल सब आरूज का किचन। उम्मीद है आप सब देखने वालों की कि बहुत ज़्यादा एक्टिव होकर आपसे बात कर रही हूँ। तो ये मैं किसी एरिया में गई थी, तो नाम नहीं मुझे पता ये एरिया कौन सा है। जिसने देखा होगा मुझे या वो फ़ौरन से कह देंगी। खैर है, तो यहाँ पे साग और बाथू बहुत ज़्यादा, यहाँ पे सच्ची में साग और बाथू बहुत प्यारा था। मुझे यहाँ पे ना आंटी लोग वीडियोस बनाने नहीं दे रही थी, तो मैंने कहा नहीं मुझे तो इतना मज़ा आ रहा है और फुल एंजॉय कर रही थी मैं। यहाँ पे थोड़ा बहुत मैंने तोड़ लिया था खाने के लिए, बस हमने ताज़ा ताज़ा, और फिर मैंने ताज़ा ही इसको काटा है। तो ताज़ा ही काटा है मैंने इसको ना, तो फिर बड़ा अच्छा फ्रेश सा हो जाता है। अम्मी मेरे साथ काट रही थी, बाद में उनको फ़ोन कॉल आ गई थी उनकी कज़न की, तो वो उनके साथ भी बात कर रही थी। वो उनका शायद अपरेट है, तो इस वजह से ना वो उनको बता रही थी कि सो मामलात हैं। रिलेटिव में हर जगह ऐसा होता है कि आप किसी एक के साथ अटैच हों तो दूसरा नाराज़ हो जाता है। कुछ इसी तरह का इशू था। मेरी अम्मी की कज़न ने फ़ोन किया था, तो मैं नाश्ता बहुत दिल कर रहा था मेरा, नान और चने खाने को मैंने अम्मी से मंगवाए, और या साथ हलवा था। मीठे में तो रात को बना हुआ था, तो मैंने कहा ये भी साथ गरम कर लेते हैं। नाश्ता कर रहे हैं हम सब और मुझे इतनी हंसी आई कि ना मेरा आज इतना दिल कर रहा था नान चले को, उतना ही डिले हो रहा था। कभी कभी ऐसा होता है ना, आपके साथ भी ऐसा होता होगा। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है, चाहे मेरे थोड़े से सब्सक्राइबर हैं ना, क्योंकि जब एक एक दो करके बढ़ रहे हैं ना, तो मुझे बड़ी खुशी होती है कि मेरे चैनल को पसंद किया जा रहा है। इसलिए उन्होंने इतना ज़्यादा मुझे लाइक किया और सब्सक्राइब किया। ये बहुत बड़ी बात होती है कि आपको कोई लाइक और सब्सक्राइब कर रहा है। तो कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा सब्र करें, क्योंकि हाउसवाइफ ऐसी है ना को वो थोड़ी सी दिल बर्दाश्ता हो जाती हैं कि अभी जल्दी हर काम होना चाहिए। तो कोई बात नहीं, लेकिन मैं हर किसी से ये कहती हूँ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। आप का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। तो कुछ तो देख के मेरी वीडियो हंसते भी होंगे, चाहे वो हमारे रियलिटी में, लेकिन इंसान को अपने आप पे भरोसा होना चाहिए कि एक दिन वो कामयाब होगा। तो कोई बात नहीं, मुझे तो कोई मसला नहीं है। अल्लाह ताला जो करता है वो बेहतर करता है। तो शुक्र है उसकी ज़ात का, नेमतों का, हमें अच्छा दे रहा है, हम अच्छा खा रहे हैं, थोड़ी सी दे रहे हैं, अच्छा खा रहे हैं। कोई बात नहीं, उतना ही जितना इंसान ज़्यादा खाएगा उतना ही उसका हिसाब होना है। तो मुझे कोई इशू नहीं है, शुक्र है उसकी ज़ात का। बस दुआ है कि अल्लाह ताला हर बेघर को घर अता फरमाए। आमीन इलाही आमीन। यहाँ पे मैं और मेरी सिस्टर हम दोनों नाश्ता कर रही थी, साथ बच्चे भी बैठे हुए थे। मैं उसको कह रही थी फटाफट से कर लो, ये ना ठंडा हो जाएगा, सर्दी है ना, तो इस वजह से। यहाँ पे मैंने चौरस पराठे बनाए हुए थे, 2 लिए थे मैंने पराठे। जिसने पराठा खाना तो उसने खाया, और जिसने नान खाने तो उसने नान खाए। तो मैंने टेस्ट की वेजिटेबल रात की सब्ज़ी बनी हुई थी, साग मैंने काट के रख लिया था, तो फिर मैंने ये वेजिटेबल बनी हुई थी वो मैं उसका सालन मैंने गर्म किया। और मैं बच्चों को कह रही थी जिसने नान खाना है तो बार बार मैं कह रही थी आप खा लो, अदरवाइज़ आपकी मर्ज़ी है। तो बस इस तरह आप अल्लाह ताला पे यकीन रखा करें और उसका शुक्रिया अदा करता रहना चाहिए इंसान को। तो यहाँ पे मैं बर्तन वॉश कर रही हूँ, तो बहुत कम आज बर्तन थे, वरना हमारे बहुत ज़्यादा बर्तन होते हैं, क्योंकि अम्मी और अब्बू जो हैं, अब्बू सुबह सुबह खाना खा के चले जाते हैं। मैं और अम्मी और मेरी सिस्टर होती हैं, और एक और सिस्टर होती हैं, और एक 2 मेरे बच्चे होते हैं। हस्बैंड भी खाना खा के चला, क्योंकि मैं अपनी अम्मी के पास ही रहती हूँ, कभी चली जाती हूँ कभी आ जाती हूँ। तो यहाँ पे आजकल मेरी रूटीन ज़्यादा है अम्मी के घर। इंशाल्लाह मैंने अपने घर का जो है विज़िट आपको ज़रूर कराऊँगी, जो मैंने नया रेंट पे लिया है वो वाला। तो यहाँ मैं धो रही थी। कभी कभी इंसान अंदर से टूटा होता है, किसी से बात दिल की शेयर करनी होती है। तो यूट्यूब इतना अच्छा मुझे लग रहा है कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऐसी दुखी ख़वातीन हैं जो अपना दर्द अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करते हैं। तो ये भी आप भी मेरी फैमिली हैं, चाहे 100 सब्सक्राइबर हैं या जितने भी हैं देखने वाले, वो सारे फैमिलीज़ होती हैं, वो एक दूसरे को सपोर्ट कर रही होती हैं, तो अच्छा लगता है, तो बहुत खुशी होती है। यहाँ पे मैं डस्टर धो रही थी और अच्छी तरह से मैंने इसको वॉश किया।
تھوڑی سی جب میں نے اس کو اچھی طرح سے واش کر کے دھوپ میں ڈالا تھا وہاں پہ میں نے آپ کی ویڈیو نہیں بنائی یہاں پہ آپ کے لیے، وہ مجھ سے موبائل گر گیا تھا جس کی وجہ سے ایسے ہوا۔ پھر یہ شام کی طرف آ گئے ہیں، شام لنچ سے فارغ ہو گئی ہے، تقریباً 8-9 بجے کا ٹائم ہے۔ تو رات کو میں نے ساگ امی نے رکھ دیا تھا چولہے پہ، وہ کافی گل چکا تھا، اور اس کے بعد پھر میں نے اس کے اندر جیسے لہسن، پیاز، ادرک اور ٹماٹر کا تڑکا لگایا۔ ہم تڑکا لگاتے ہیں، کچھ ویسے بھی کھاتے ہیں، ہر انسان کی اپنی اپنی پسند ہے، ویسے بھی ہم کھا لیتے ہیں دیسی گھی کا تڑکا لگا کے، لیکن دیسی گھی تھا نہیں فی الحال گھر پر، تو اسی سے ہم کام چلا رہے تھے۔ اور سارا پھر میں نے اس کے اندر جو ہاتھ سے گھوٹا لگایا تھا کیونکہ میں نے مشین کے اندر گرائنڈ نہیں کیا تھا، تو ہم یہ اس طرح بنے نا تو بہت مزے کا وہ مجھے لگتا ہے۔ تو بس آپ سے یہی ہے کہ مجھے لائک کیا کریں، مجھے شیئر اور کمنٹ کر کے مجھے بتائیں میری ویڈیو آپ کو کیسی لگتی ہے اور مجھے کس طرح سے بنانی چاہیے۔ تو سامنے تو آنا الاؤ نہیں ہے کیونکہ میں سامنے نہیں آتی، ہماری فیملیز ایسی ہیں تو اس وجہ سے میں سامنے نہیں آ سکتی، اور مجھے خود بھی اچھا نہیں لگتا۔ بس میرا شوق تھا کہ میں ولاگنگ کروں، تو بس میں کوشش کر رہی ہوں کہ اچھی کروں۔ تو یہاں پہ میں نے صرف ابو کے لیے روٹی بنا رہی تھی، اپنے لیے بھی میں نے ایک پراٹھا بنایا تھا، وہ میں نے اور بچوں نے مل کے کھا لیا تھا۔ تو بس پلیز یہ بار بار آپ سے کہتی ہوں کہ آپ جو ہے نا، آپ سے انسان اپنے دل کی باتیں شیئر کرتا ہے، اور ہر بات، ہر پریشانی، جتنی بھی یوٹیوبر ہیں یا جتنا بھی جو بھی وہ اپنے دکھ درد شیئر کر رہی ہوتی ہے، میں پھر سے آپ سے کہہ رہی ہوں، تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ یہاں پہ فٹافٹ سے میں پراٹھے بنا کے تو ابو کو دینے لگی ہوں۔ میرے بچے جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ پسند کرتے ہیں پراٹھے، اور جیسے شاورما، بریڈ جو ہے وہ بڑے شوق سے کھاتے ہیں، وہ سمپل سے کھاتے ہیں۔ تو گھر میں بس یہ پڑے ہوئے تھے برگر کے بن، تو برگر کی بریڈ جو بولتے ہیں اس کو، یہ پڑی ہوئی تھی، تو کچھ بھی خاص نہیں پڑا ہوا تھا، تو میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، اسی سے کام چلا لیتے ہیں۔ میں اور سسٹر ہم دونوں ہی اس کو بنا رہی تھیں، فٹافٹ سے میں نے کہا اس کو بنا لیتے ہیں۔ ایسے بچوں کے لیے بنانے تھے، پھر آپ کو پتہ ہے کہ 2 بڑے کھاتے ہیں، چھوٹا تو بھی فی الحال نہیں کھاتا، تو دونوں کے لیے پھر ایک ہی انڈا پڑا ہوا تھا، میں نے کہا اب اس کی 2 جو ہے نا ٹکیاں بناتے ہیں اور دونوں پہ لگاتے ہیں، اور فی الحال 3 تھے، تھوڑا بہت میں نے کام چلا لیا۔ دال پڑی ہوئی تھی ہماری، تو اس کو میں نے اچھی طرح سے خشک کر لیا، اس کے بعد نمک اور مرچ ریڈ وغیرہ ڈال کے میں نے بچوں کے لیے فرائی کرنے کے لیے رکھ دیا۔ تو یہاں پہ میں گھی توے پہ لگا رہی ہوں۔ بچوں کی ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے ماؤں کو ہوتا ہے کہ بچوں کی ہر فرمائش پوری کر دی جائے، اگر نہ ہو بچے اتنا شور ڈالتے ہیں، نہ کھائیں یا نہ کھائیں لیکن رولا بڑا ڈالتے ہیں۔ تو یہاں پہ میں پھر 3 اس کی چھوٹی چھوٹی جو ٹکیاں ہیں نا، میں نے ایک ہی انڈے سے کام چلایا ہے کیونکہ دکان تھوڑی دور ہے، پھر جانا پڑتا ہے اس وجہ سے۔ تو یہاں پہ میں نے بیچ صرف دال اور ٹماٹر اور پیاز اور انڈا لگا کے نا، تو میں نے اس کو فرائی کر دیا، تو بڑے اچھے لگ رہے تھے، کیچپ وغیرہ بھی لگایا ہوا تھا، تو بڑے مزے کے نا تیار ہو گئے تھے۔ چائے کے ساتھ بھی بندہ کھا لیتا ہے، بڑے اچھے لگتے ہیں، اور خالی بھی میرے بچے اس کو چائے کے ساتھ کھاتے ہیں، اس لیے اس کے بابا جو ہے نا وہ لے کے آتے ہیں بار بار، تو وہ بڑے شوق سے کھاتے ہیں نا۔ تو بس ماں کو ہوتا ہے کہ ہمارے بچے جو ہے نا وہ اچھا کھائیں اور اچھا پڑھیں، اور بس یہی ہوتا ہے۔ انشاءاللہ اپنے بچوں کو بھی اب اسکول ڈالنے لگی ہوں مارچ کے اندر، تو گھر بھی تب تک ہم شفٹ کر لیں گے۔ تو یہاں پہ میں کیچپ لگا کے ان کو دے رہی ہوں، نارملی کیچپ کھاتے ہیں، زیادہ لگا ہو تو پھر بچے کھاتے نہیں ہیں۔ تو یہاں پہ میں نے دال جو تھی وہ کافی تھک ہو چکی تھی، تو میں پھر بھی برگرز پر لگا رہی ہوں، اس کے اندر لائٹ مرچ تھی، مرچ جو میرے بچے نہیں کھاتے زیادہ، وہ میٹھا کھاتے ہیں، جس کی وجہ سے بس جو بھی گھر میں پڑا ہو آپ اللہ کا نام لے کے شکر الحمدللہ کہہ کے تو بنا کے دیا کریں بچوں کو، ضرور نہیں ہے اس کے اندر ہر چیز ڈلی ہو پھر ہے، لیکن یہ بڑا اچھا ٹیسٹ آ رہا تھا، آپ ایسے فیل کہ ہو رہا تھا جیسے ہم ریئل میں برگر کھا رہے ہیں۔ یہ میں نے بھی چیک کیا، بہت مزے کا لگ رہا تھا۔ میں نے ہاف اتار کے خود کھایا، پھر باقی میں نے بچوں کو دیا، یہ 2 ان کے لیے پڑے ہوئے تھے، میں نے کہا چلو سارے کھا لیں گے، اور یہ کمرے میں بیٹھ کے انتظار کر رہے تھے کہ آنٹی چائے بنا رہی تھی، میں نے کہا بس آپ لوگ جو ہے نا کھا لینا۔
تو بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں. آج کے لیے یہ ولاگ تھا. اللہ حافظ.